बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं मंसूर शीना हूँ। नाज़रीन, कैदी नंबर 804 ने एक मरतबा फिर ये साबित कर दिया है कि असाब की लड़ाई में उसे कोई शिकस्त नहीं दे सकता, और वो वो बात जो कर दे उस बात के ऊपर कायम रहता है। गुज़श्ते दिनों आपके सामने जिन्होंने इमरान खान से मुलाकात की, इमरान खान की बहनें, इमरान खान के वकला, उन्होंने कहा कि इमरान खान जेल के अंदर ना तो किसी किस्म के घबराए हुए हैं और ना ही उनको बाहर आने का कोई वो है कि वो तड़प रहे हैं बाहर आने के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान ने कहा कि अगर उन्हें 100 साल भी आज़ादी की जंग के लिए जेल के अंदर रहना पड़े तो वो रह लेंगे। नाज़रीन, अभी आपके सामने आज जो ख़बर ये है, अभी आप सुन लें कि ज़राए के मुताबिक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने अपने वकला से कहा कि मुझे अडियाला जेल मुंतकिल करने के लिए जो आपने दरख्वास्तें दी हुई हैं वो वापस ले लें। मैं अपने आप को अटक जेल में एडजस्ट कर चुका हूँ। ये ख़बर जनाब उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है जो लोग सीना तान तान के राना सनाउल्ला जैसे लोग और कुछ टाउट सहाफ़ी जो कि ये पपेट्स ताकतवर लोगों के, जो कि खुलेआम ये कहते थे, मीडिया टॉक्स के अंदर ये कहते थे कि इमरान खान अगर जेल के अंदर गया तो एक दिन भी इन्होंने जेल नहीं बर्दाश्त करनी। और इमरान खान को जिस तरह की जेल दी जा रही है नवाज शरीफ के मुकाबले में, वो भी आपके सामने है कि C क्लास के अंदर रखा गया। और बैतुल खला और जहाँ इमरान खान साहब सोते हैं, मुल्क का साबिक़ वज़ीर आज़म, नाज़रीन पाकिस्तानियों सिर्फ इतना देखो कि इस मुल्क का साबिक़ वज़ीर आज़म जिसने इस पाकिस्तानी कौम को वर्ल्ड कप जितवाया 92 का, उसके बाद पाकिस्तान में सैकड़ों खलाई काम किए, उसके सोने बिस्तर के दरमियान और बैतुल खला के दरमियान इंतहाई कम फासला है। जेल के अंदर कैमरे लगे हुए हैं, जो उनका वो है कमरा है, उसके बावजूद कैदी नंबर 804 अल्लाह पे यकीन करते हुए ये कह रहा है कि मैं अपने आप को अटक जेल के अंदर एडजस्ट कर चुका हूँ, अडियाला जेल मुझे मुंतकिल नहीं होना। अब भी नाज़रीन वक्त आगे बताएगा कि क्या इमरान खान की अहलिया, उनकी बहनें, उनके फैमिली मेम्बर्स और उनके वकला जो हैं वो इनको इस बात पे कहर कर सकते हैं कि खान साहब आया आप वहाँ जाएँ अडियाला जेल, और अगर अटक जेल में आप एडजस्ट हो भी चुके हैं तो आप थोड़ा इसको पीछे लें और स्टेप 2 पे जाएँ और अडियाला जेल जाएँ, क्योंकि अटक जेल के अंदर नाज़रीन A क्लास B क्लास तो है ही नहीं, वहाँ है ही C क्लास। B क्लास का तो आप जिक्र ही छोड़ दें, वहाँ वो नहीं है। इसी के साथ साथ नाज़रीन इमरान रियाज़ भाई जो है, उनकी कंडीशन आप लोगों के सामने, आप लोगों ने सुना होगा उनके बारे में कि इमरान रियाज़ भाई सही तरीके से अभी बोल भी नहीं पा रहे। हम जैसे लोगों के लिए इमरान रियाज़ भाई का आना भी बहुत बड़ी बात है। अल्हम्दुलिल्लाह हम कह रहे थे कि वो मंजर आम पे आ जाएं और अल्लाह उनको मंजर आम पे लेके आया। हमारी तो पूरी पाकिस्तानी कौम की जो उम्मीदें हैं वो भी एक मरतबा फिर से जवान हो गई, और हमारे जैसे लोग जो उनको एज अ रोल मॉडल लेके चलते हैं इमरान भाई को, तो हमारे लिए तो सोने पे सुहागा है उनका आना। लेकिन नाज़रीन वो फ़िलहाल सही तरीके से बोल नहीं सकते, अपनी बात को समझाने के लिए उनको इशारे करने पड़ते हैं, इशारों में समझाना पड़ता है। उनकी तबीयत काफ़ी नासाज है, जब से वो यहाँ से गए थे और अब तक उनका 22 किलो वज़न कम हो चुका है। ज़हनी तौर पे काफ़ी डिप्रेस है, थके हुए हैं, ज़ाहिर सी बात है पता नहीं सोए हैं नहीं सोए, किन ज़ालिमों के हाथ में रहे हैं। लेकिन नाज़रीन यहीं पे कुछ लोग जो है इंतहाई नाज़िबा किस्म की बातें कर रहे हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सिर्फ इस वजह से शेयर करना चाहूँगा, आपकी दिल आज़ारी होगी इससे, लेकिन आपने ये देखना है कि कैसे कैसे टाउट्स और पपेट्स लोग जो है वो पाकिस्तान के अंदर पड़े हुए हैं। सबसे पहले जियो न्यूज़ की जो ख़बर है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जियो न्यूज़ की ख़बर है जनाब के सहाफ़ी इमरान रियाज़ को जब पहली मरतबा पुलिस ने पकड़ा था इस्लामाबाद सियालकोट एयरपोर्ट से, तो उसके बाद उन्होंने जब इमरान रियाज़ ने तहरीरी तौर पे गारंटी दी थी कि मैं कुछ नहीं करूँगा, नुक्स अमन मेरे से पैदा नहीं होगा, तो उनको छोड़ दिया गया और वो बाहर ही सियालकोट जो सेंट्रल जेल है उसके बाहर ही वो अपने दोस्तों के साथ या किसी और के साथ जो शख्स था उसके साथ वो चले गए। खुदा का वास्ता माने 4 महीने जो शख्स 4 महीने बाद बाजियाब हो के आ रहा है, आप उसके ऊपर इंतहाई इस तरह की गुफ्तगू फरमा रहे हैं, तो मेहरबानी फरमाएं, थोड़ी पपेटपन का भी कोई इंतहा होता है, बेहुदगी की भी कोई इंतहा होती है। एक शख्स 4 महीने बाद, पूछे ना ज़रा उनकी फैमिली से, पूछें उनकी माओ बहनों से, इमरान रियाज़ की माओ बहनों से पूछें उन लोगों से जो इमरान रियाज़ को अपना रोल मॉडल समझते थे, पूछें उन लोगों से जो इमरान रियाज़ का तज़किया सुनने के लिए बेताब रहते थे हर टाइम। आज लेकिन ये भी एक हकीकत है, मेरे एक दोस्त से मेरी बात हुई थी, उन्होंने कहा कि आजकल प्रिंट मीडिया जो है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया देख कौन रहा है,
تو آپ نے ضرور مجھے کامنٹ کر کے یہ بتانا ہے کہ کیا آپ لوگ ٹی وی دیکھتے ہیں؟ جب سے عمران خان کو انہوں نے دکھانا بند کیا اور عمران خان کے خلاف جو گھٹیا مہمیں چل رہی ہیں اور جو میڈیا اس ٹائم ایک بالکل طاقت میں جکڑا ہوا میڈیا، طاقتوروں کی مٹھی کے اندر قابض ہوا میڈیا، وہ آپ دیکھتے ہیں، آپ نے ضرور کامنٹ کر کے بتانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، صحافی جو ہیں جاوید چودھری صاحب ایکسپریس پہ پروگرام بھی کرتے ہیں، اس کے بعد کالم بھی لکھتے ہیں، یوٹیوبر بھی ہیں، انہوں نے یہ فرمایا کہ عمران ریاض کی جو واپسی ہے یا جو بازیابی ہے اس میں نواز شریف کا بہت بڑا رول ہے، اور نواز شریف کو اس بات تک لے آنے میں بہت بڑا رول ہے دو صحافیوں کا، جن میں ایک میں ہوں، دوسرے کا انہوں نے نام نہیں بتایا غالباً، کہ ہم لوگوں نے نواز شریف کو کہا کہ آپ لوگوں نے کرنا ہے، یہ کریں، عمران ریاض کو بازیاب کروائیں، تو انہوں نے پھر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور باقی اداروں کے اوپر دباؤ ڈالا تو عمران ریاض باہر آ گئے۔ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو کیسے علم تھا کہ وہ کہاں پہ ہیں؟ کیونکہ دباؤ تو وہیں ڈالا جاتا ہے نا جہاں آپ کو پتہ ہو کہ عمران ریاض جہاں ہے تو وہاں آپ دباؤ ڈالیں گے۔ تو عمران ریاض کو کیسے پتہ کہ نواز شریف کو کیسے پتہ کہ عمران ریاض خان صاحب کہاں ہیں؟ تو بہرحال جاوید چودھری صاحب، اگر آپ نے کوشش کی ہے تو آپ کا بہت بہت شکریہ، یہی کہہ سکتے ہیں ہم لوگ کہ آپ کا بہت بہت شکریہ، اگر آپ نے عمران ریاض کی بازیابی میں کوشش کی ہے تو آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے علاوہ ناظرین، ایک انتہائی نازیبا گفتگو کی گئی عمران ریاض کے بارے میں۔ ایک صحافی ہیں جناب طلعت حسین، قائد اعظم یونیورسٹی کے اندر پڑھاتے بھی ہیں، اور پتہ نہیں کس طرح لوگوں نے ان کو رکھا ہوا ہے اپنے پاس، کہ انہوں نے کہا کہ عمران ریاض کوئی صحافی نہیں ہے بلکہ ایک پرو پی ٹی آئی یوٹیوبر ہے، پرو پی ٹی آئی یوٹیوبر ہے، اور عمران ریاض جو ہے وہ جیسے ہی جیل سے رہا ہوئے تھے تو وہ خود ہی چلے گئے تھے، وہ ایک بزدل آدمی ہے۔ طلعت حسین، میں آپ کے لیے اس سے علاوہ اور کچھ نہیں کہتا کہ آپ کو شرم آنی چاہیے، بس اس کے علاوہ میرے پاس اور آپ کے لیے کوئی جملہ نہیں ہے، جس اتنا ہے کہ آپ کو شرم آنی چاہیے۔ اور میری پھر بھی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے اوپر اور آپ کی فیملی کے اوپر کبھی ایسا وقت لے کے نہ آئے جو عمران ریاض بھائی پہ آیا بھی تھا اور ابھی تک بھی ہے، آپ کے سامنے ہے کہ ابھی بھی وہ بول نہیں پاتے صحیح طریقے سے، اور اپنی بات مکمل کرنے کے لیے اشاروں کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن آج بھی اس کے جذبے جوان ہیں، آج بھی وہ وہی عمران ریاض خان ہے جو کہ یہاں سے کیا تھا، اس کے جذبے جوان ہیں، بالکل وہ مینٹلی طور پہ اپسیٹ ہوگا، پتہ نہیں ان کے ساتھ کس طرح کا سلوک، کس طرح کا ظلم روا رکھا گیا ہوگا۔ ناظرین، آپ سے یہ جو میں نے گزارش کی ہے کہ آپ لوگوں نے کامنٹ کے اندر ضرور یہ بتانا ہے کہ آپ لوگ نیوز چینل دیکھتے ہیں ٹی وی پہ، آپ نے بالکل یہ بجائے اس کے اگر آپ دیکھتے ہیں تو آپ نے لکھنا ہے کہ ہاں ہم دیکھتے ہیں، اگر نہیں دیکھتے تو آپ نے لکھنا ہے کہ ہم نہیں دیکھتے۔ اس کے علاوہ ناظرین، عمران خان کے جو جوڈیشل ریمانڈ تھا اس کے اندر 10 اکتوبر کی توسیع کر دی گئی ہے، اور آج پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل منتقل کیا جا سکتا ہے۔ البتہ ابھی عمران ریاض کی جو خبر ہے وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی، اور عمران خان کی جو اپنی خبر ہے وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی کہ انہوں نے کہا کہ میں اٹک جیل کے اندر اپنے آپ کو ذہنی اور جسمانی طور پہ ایڈجسٹ کر چکا ہوں، تو اڈیالہ جیل منتقلی کی جو درخواستیں ہیں وہ واپس لے لیں۔ ناظرین، یہ وہ شخص ہوتا ہے جو کہ پاکستان کے لیے لڑتا ہے، ناظرین یہ وہ شخص ہوتا ہے جو کہ کسی نظریے کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، ان کو جیلوں کی، ان کو قید و بند کی صورتیں کی، تکلیف کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ ناظرین، اسی ولاگ کے ساتھ دیجیے اجازت، ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں۔ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، آپ کا بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔